अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा। आज हम आपका शेरी क़वायद का एक नया उन्वान मजाज़ मुरसल देखेंगे। तो आइए हम सबसे पहले उसकी मिसाल या तारीफ़ देख लेते हैं। मजाज़ मुरसल की तारीफ़ है, कभी बातचीत करने में या लिखते हुए हम लफ्ज़ों को उनके मालूम माना से अलग माना में इस्तेमाल करते हैं। इस लिहाज से माना दो किस्म के हैं, यानी कि हम क्या करते हैं, कभी कभी लफ्ज़ों को उनके माना के हिसाब से इस्तेमाल करते हैं, और जो माना के हिसाब से जब इस्तेमाल करते हैं तो उसकी दो किस्में होती हैं। कैसे, आप पूछेंगे। तो नंबर 1 जो है वह लग़वी माना जो हमें मालूम है और लुग़त यानी डिक्शनरी में लिखे हुए हैं, यानी कि जो वर्ड आप कह रहे हो, कोई भी एक वर्ड आप बताते हो और अगर आप डिक्शनरी में ढूंढते हो तो उस माना का आपको, उस लफ्ज़ का माना आपको डिक्शनरी में मौजूद है। कोई भी वर्ड आप ढूंढें आपको डिक्शनरी में मिल जाएगा। दूसरा है मजाजी माना जो डिक्शनरी में लिखे हुए नहीं हैं, मगर बोलने और सुनने वाला उनके माना अपने समझ के मुताबिक तय कर लेता है। यानी कि आपको वो डिक्शनरी में वर्ड नहीं मिलेगा, लेकिन आप जब बोलचाल में अपने इस्तेमाल करते हो वो लफ्ज़ को, तो सामने वाला डिक्शनरी में ढूंढने के बजाय उस लफ्ज़ के माना को खुद ब खुद समझने की सलाहियत रखता है, क्योंकि उसके माना उन्होंने कहीं ना कहीं सुनी होगी जो बोलचाल में इस्तेमाल होती है। तो लफ्ज़ों के ऐसे इस्तेमाल को मजाज़ मुरसल कहते हैं, यानी कि जब हम लफ्ज़ों का ऐसा इस्तेमाल करते हैं, एक तो डिक्शनरी वाले वर्ड यूज़ करते हैं और एक ऐसे वर्ड यूज़ करते हैं जो सामने वाले, जिसको बोलने और सुनने वाले समझ ले आसानी से, तो ये हो जाएंगे हमारे मजाज़ मुरसल। तो इसकी मिसाल है, तो जहाँ नाज से कदम रख दे वो ज़मीन आसमान है प्यारी। यानी कि तू जहाँ नाज से कदम रख दे, तू, आप शायर के बारे में शायर कह रहा है कि तू जहाँ नाज से कदम रख दे वो क्या है, ज़मीन आसमान है प्यारी। तो हम देख रहे थे कि मजाज़ मुरसल, तो मजाज़ मुरसल की जो इल्म बयां की जो है, जब ग्रामर की बात आती है तो ये तीसरी किस्म है। इस्तिलाह में ये वो लफ्ज़ है जो अपने हकीकी मानों के बजाय मजाजी मानों में इस तरह इस्तेमाल हो कि इन दोनों में तशबीह के अलावा कोई और ताल्लुक़ हो तो उसे मजाज़ मुरसल कहा जाता है। आपकी आसानी के लिए मैं आपको एक बार बताती चलूँ कि इंग्लिश में आपको एक फिगर ऑफ स्पीच है जो शायद आप लोगों ने 10th में बहुत अच्छे से इसका मुताला किया होगा, जिसे कहते हैं मेटोनिमी। मुझे तो नहीं पता, लेकिन आपको शायद पता होगा, आपने ये पढ़ी है या नहीं है अपनी 10वीं जमात में। तो ये मेटोनमी जो इंग्लिश में कही जाती है उसी को उर्दू में मजाज़ मुरसल कहते हैं। आपकी आसानी के लिए मैं आपको बता रही हूँ, यानी कि हम क्या करते हैं, अल्फाज का इस्तेमाल इतना, मतलब किसी एक लफ्ज़ को बताने के लिए उसके ही एक करीब का ऐसा लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं कि उसके माना बिल्कुल बिल्कुल करीब तक पहुँच जाए। ये मेटोनिमी में मीनिंग है, तो मजाज़ मुरसल भी उसी को कहते हैं। याद रखिए, इंग्लिश में अगर आपको अच्छे से समझ में आ जाए तो आपको उर्दू में समझ में आ गए। जिन लोगों को उर्दू में आसानी होती है तो उर्दू में याद रखें, तो आपको इंग्लिश में भी फिगर ऑफ स्पीच बहुत आसानी से समझ में आ जाएगी, क्योंकि फिगर ऑफ स्पीच जो शायरी में है उर्दू में, वही इंग्लिश में भी इस्तेमाल होती हैं, और जो इंग्लिश में है वही उर्दू में भी रहेगी। तो चलिए अब आगे हम बढ़ते हैं। तो इनकी जो टोटल किस्में हैं मजाज़ मुरसल की, वो 24 किस्में हैं। 24 सूरतों में, ये अलग अलग किस्म सूरतों में बताया गया है, लेकिन हमारी दरसी किताब में जो है इसकी 6 किस्में दी गई हैं आपको, या हम 6 ही किस्में हम देखेंगे। तो सबसे पहली किस्म आज हम देखते हैं कि ये क्या है। तो सबसे पहली किस्म जो है मजाज़ मुरसल की, कुल बोलकर जुज़ मुराद लेना। कुल मतलब पूरा, होल। इंस्टेड ऑफ टेलिंग होल, क्या किया जाता है, पार्ट को लिया जाता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, मजाज़ मुरसल की इस सूरत से मुराद ये है कि जो लफ्ज़ कुल के माना देने के ज़ाहिर हुआ है उससे उसी चीज़ का जुज़ मुराद लेना। फॉर एग्ज़ाम्पल, आप सिर्फ़ और सिर्फ आप लफ्ज़ों पे ध्यान दीजिए, अगर आप लफ्ज़ समझ जाएंगे तो आपको मुकम्मल तौर पे ये समझ में आ जाएगा। कुल बोलकर क्या कर रहा है, जुज़ के मुराद लिया जा रहा है, कुल के बजाय मुराद का जुज़ जो है मुराद है। इंडिया जीत गई, इंडिया क्या है, टीम इंडिया की बात हो रही है यहाँ पर, तो टीम इंडिया क्या है, पूरा कुल है। तो इंडिया को टीम इंडिया बोलने के बजाय यहाँ पर क्या लिया जा रहा है, इंडिया जीत गई, तो ये कहकर जुज़ मुराद लेना है। दूसरी मिसाल देखिए,
دلی جو ایک شہر تھا عالم میں انتخاب، ہم رہنے والے ہیں اسی اجڑے دیار کے۔ اب یہاں پر شاعر کیا کہہ رہا ہے؟ شاعر دلی کے ایک مکان میں رہتا ہے جو کہ جز ہے، اور دلی کیا ہوئی؟ کل ہوئی۔ دلی کیوں؟ کیونکہ دلی جو شہر کی بات ہو رہی ہے وہ کافی بڑا شہر ہے، تو دلی جو شہر تھا عالم میں انتخاب کا، تو یہاں پر شاعر پوری دلی میں ایک گھر کی بات کر رہا ہے جو کہ اس گھر میں وہ شاعر رہا کرتا تھا۔ تو یہاں پر کل بول کر کس کی بات کی جا رہی ہے؟ جز کی بات کی۔ جز کیا ہے یہاں پر؟ مکان۔ تو لہٰذا مجاز مرسل کی یہ وہ صورت ہے جس میں کل کہہ کر جز مراد لیا گیا ہے۔ اگر آپ کو اور بھی مثالیں چاہیے تو میں آپ کو بتاتی چلوں، جیسا کہ ابھی ہم دیکھ چکے ہیں کہ انڈیا جیت گیا، دراصل ٹیم انڈیا جیتی، یہ کل بول کر جز مراد لینا گیا ہے۔ اور بھی بہت ساری مثالیں ہم آگے دیکھیں گے، لیکن آپ ابھی اتنا یاد رکھیے۔ اور دوسری مثال جو ہے اس کی ہے، دوسری مثال ہے اس کی جز بول کر کل مراد لینا۔ ایک بات یاد رکھیے، کل ہے یا جز ہے، یا جز ہے یا کل ہے، اس میں کنفیوژن نہیں ہونا ہے آپ نے، بلکہ آپ نے سکون سے سمجھنا ہے پہلے کہ آپ کو کیا بتایا جا رہا ہے۔ جب تک آپ سمجھیں گے نہیں، آپ یہ کنسیپٹ سے کلیئر نہیں ہوں گے تو آپ بہت کنفیوز ہو جائیں گے ایگزام کے وقت، اور آپ پریشان ہو جائیں گے کہ یہ کیا ہو گیا ہے، کیونکہ آپ کے کنسیپٹ سے کلیئر نہیں ہوں گے۔ اب میں آپ کو دوسری مثال جو بتا رہی ہوں، اس میں کیا ہے؟ اس میں جز لیا گیا ہے اور کل کے بارے میں بات کی گئی ہے۔ اب کیسا؟ مجاز مرسل کی اس صورت سے مراد یہ ہے کہ ایسا لفظ بولا جائے جس کا استعمال اپنی اصلی اور حقیقی معنی کے لحاظ سے جز پر ہوتا ہے، لیکن اس کے جز کے بجائے کل مراد لیا جاتا ہے۔ اب دیکھیے، سب سے پہلے آپ مثالیں سمجھیں، سمجھنے آپ کو سمجھ میں آ جائے گا۔ سب سے پہلے آپ جز اور کل کا مطلب اچھی طرح سے سمجھ لیں۔ جز کا مطلب ہے کسی بھی چیز کا کچھ حصہ، اور کل کا مطلب ہے کوئی بھی چیز پوری۔ جیسا کہ آپ میتھس میں بھی پڑھتے ہیں، ایک آپ کو سرکل بنایا جاتا ہے، اور سرکل میں اگر اس کے 4 پارٹس کیے جائیں تو اگر اس کا ایک ڈیزائن، اگر میں اس کا ایک پارٹ اگر میں کلر کر دوں تو وہ کیا ہو جائے گا؟ جز ہو جائے گا، ہاں۔ اور اگر میں اس کے پارٹس نہیں کروں، اس کو ایز اٹ از اس سرکل کو جیسا کہ ویسے ہی رہنے دو، وہ کیا ہو جائے گا؟ وہ کل ہو جائے گا۔ سمجھ رہے ہیں آپ؟ تو وہ کل اور ایک جز کی مثال آپ کو بہت اچھے طریقے سے میں بتا چکی ہوں۔ تو یاد رکھیے یہ بات، اور الٹا کرنے پر پہلے ہم نے دیکھا ہے کل بول کر جز لیا گیا، اب دوسری مثال دے رہے ہیں ہم، جز بول کر کل سے مراد لینا۔ اب کیسا؟ سنگ پھینکنے ہیں میری قبر پہ گل کے بدلے، گالیاں دے ہے پس مرگ خل کے بدلے۔ اب یہاں پر شاعر جو خل کی بات کر رہا ہے، وہ خل کیا ہے؟ جز۔ تو خل کیا ہے؟ یہ جز۔ خل مطلب یہاں پر قل اللہ احد، یعنی کہ سورہ اخلاص کی بات ہو رہی ہے، لیکن پورا سورہ اخلاص پڑھنے کے بجائے انہوں نے صرف ایک لفظ لیا ہے اس میں، قل۔ آپ جیسے ہی میں بولتی ہوں قل اللہ پڑھو، آپ بچوں کو اگر بتاتے ہیں چھوٹے، اگر گھر میں کوئی بھائی بہن ہیں آپ کے، تو بولتے چلو بیٹا قل کا سورہ پڑھو، آپ یہی بولتے ہیں نا، آپ تھوڑی بولتے ہیں سورہ پورا قل اللہ احد پڑھو، نہیں، آپ کیا کہتے ہیں؟ قل کا سورہ پڑھو بیٹا۔ تو آپ کیا کر رہے ہیں؟ جز لے رہے ہیں۔ تو پورا کل کیا ہے؟ سورہ اخلاص جو ہے وہ پورا کل ہے۔ اس طرح سے آج ہم نے یہ 2 مثالیں دیکھی۔ اب میں دھیرے دھیرے 2 مثالوں سے آپ کو کیونکہ سمجھاؤں گی، اگر زیادہ ایک ساتھ میں لے لوں گی تو شاید آپ لوگ کنفیوز ہو جائیں گے۔ تو ایک بار پلیز ذرا گھر پہ مطالعہ کیجئے کہ آپ کو آج کیا پڑھایا گیا ہے، تو آپ کیا ہوگا آگے جیسے جیسے مثالیں بڑھیں گی آپ لوگ کنفیوز نہیں ہوں گے۔ اور انگلش کی فگر آف اسپیچ جو ہے میٹونیمی، ایک بار آپ وہ بھی ایک بار اچھے سے مطالعہ کر لیجیے تاکہ آپ کی اسٹڈی کے لیے آپ کو آسانی ہو، ٹھیک ہے؟ اگر کچھ آپ کو سوالات پوچھنے ہیں تو آپ بے جھجک مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔